अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सामीन 17 रमज़ानुल मुबारक है, 9 अप्रैल है। आज की ख़बरों की शुरुआत मिफ्ताहुल उलूम जलालाबाद के उस्ताद हज़रत मौलाना शुएब आलम मिफ्ताही फ़लाही की नमाज तरावीह की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। आप माशाल्लाह रियासत कर्नाटक के शहर चिकबालापुर में नमाज तरावीह अदा करा रहे हैं। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। व आतैना मूसल किताब व जअलनाहु हुदल लिबनी इस्राईल अल्ला तत्तखिज़ू मिन दूनी वकीला ज़ुर्रिय्यत मन हमलना मअ नूहिन इन्नहु कान अब्दन शकूरा। वक़ज़यना इला बनी इस्राईल फिल किताबि लतुफ़सिदुन्न फिल अर्दि मर्रतैन व लतअलुन्न उलुव्वन कबीरा। फ़इज़ा जाअ वअदु ऊलाहुमा बअस्ना अलैकुम इबादन लना उली बअसिन शदीदिन फजासू खिलालद दियार व कान वअदन मफ़ऊला। थुम्मा क़ददना लकुमुल कर्रत अलैहिम व अमददनाकुम बिअमवालिन व बनीन व जअलनाकुम अक्सर नफ़ीरा। इन अहसनतुम अहसनतुम लिअन्फुसिकुम व इन असअतुम फलहा। फ़इज़ा जाअ वअदुल आखिरति लियसु'उ वुजूहकुम वलियदखुलुल मस्जिद कमा दखलूहु अव्वल मर्रतिन वलियुतब्बिरू मा अलौ तत्बीरा। असा रब्बुकुम अन यरहमकुम व इन उद्तुम उद्ना व जअलना जहन्नम लिलकाफिरीन हसीरा। إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن
أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله